अस्सलाम वालेकुम। तो आप सबको मेरे चैनल पे वेलकम। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें कि आने वाली इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे। आज हम बात करेंगे ओवरऑल 2020 से लेकर 2024 तक मार्केट की क्या सिचुएशन रही है, और इसके अंदर हम बात करेंगे पोजीशन प्लॉट्स की, फाइल प्लॉट्स की और फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा कि आप लोग जो है वो समझ सकें कि मार्केट के अंदर हम लोगों ने कैसे चलना है। पाकिस्तान की जो मार्केट है, प्रॉपर्टी की मार्केट है, ये डिफरेंट तरीके से चलती है। यूरोप ममालिक और कनाडा, अमेरिका के अंदर भी लोग पाकिस्तानी प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो प्रॉपर्टी का अंदाज़ है, सेलिंग परचेजिंग, वो डिफरेंट है। पाकिस्तान के अंदर जो लोग फ़ाइल के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, पहले उनके बारे में हम बात करते हैं। पाकिस्तान के अंदर फ़ाइल सिस्टम चलता है। अब फाइल सिस्टम के अंदर जो है ना, फॉर एग्ज़ाम्पल लैंड जो इन्वेस्टर है या डेवलपर है, उसके पास लैंड पड़ी हुई है तकरीबन 10,000 कनाल कह लें, और उसने जो फाइलें बेची हैं वो बेची हैं 20,000 कनाल। और ये सारी सोसाइटीज़ ऐसे करती हैं। DHA तक इन चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व है। DHA ने फेस 9 की फ़ाइलें बेची हैं, ओवर फाइल्स बेची हैं, उसने और रकबा ख़रीदना शुरू किया जिसको इन्होंने नाम दिया है DHA फेस 9 प्रिज्म एक्सटेंशन, जो थिएटर पेंट को लगेगा बेदियाँ रोड। इसी तरह सोसाइटीज़ आ जाती है। ड्रीम हाउसिंग सोसाइटी रेवन रोड के ऊपर है, इन लोगों ने भी ओवर फाइल सेल की हैं। इस तरह बहरिया टाउन है, बहरिया टाउन भी ओवर फाइल सेल करता है। इसके बगैर काम नहीं चलता, ओवर फाइलिंग हर जगह है। अगर आप बात करें कि जितनी ज़मीन है उतनी फ़ाइलें बेचें, तो फिर आप ये कह लें कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते। पहले आप लोगों ने चीज़ें ख़रीदनी है इंस्टॉलमेंट पे। पूरी दुनिया के अंदर आज भी जो सबसे पायेदार चीज़ है वो है कैश। पैसे दे अपनी चीज़ ले लें। अगर आप लोगों ने इंस्टॉलमेंट पे चीज़ें ख़रीदनी है तो आपको चीज़ें बर्दाश्त भी करनी पड़ेंगी, क्योंकि जो पाकिस्तानी अवाम है, पाकिस्तानी थिंकिंग पीपल हैं, इनके अंदर एक चीज़ पाई जाती है, वो है लालच। पाकिस्तानी लोगों में सब्र नहीं है। मैं प्रॉपर्टी की मार्केट के अंदर तकरीबन 4 सालों से हूँ। मैंने चीज़ें सीखी हैं और आगे मज़ीद सीख रहा हूँ और समझ रहा हूँ, क्योंकि कोई भी बंदा परफेक्ट नहीं होता। अब एक कमेंट जो है ड्रीम हाउसिंग सोसाइटी के ऊपर, आप जाके मेरी वीडियो के अंदर देखिए, एक भाई बहुत कमेंट कर रहे हैं कि जी फ्रॉड है, ये ऐसे है तो ये वैसे है। कोरोना से पहले एक बहरिया टाउन के कुछ ब्लॉक्स है, उसके अंदर प्रॉब्लम चल रही थी, वहाँ पे पोजीशन नहीं थी। इमाम बारगाह का मसला था उस ब्लॉक में, तो वो इमाम बारगाह की वजह से जो बहरिया टाउन कम्युनिटी है, बहरिया टाउन डेवलपर्स जो है, वो उस एरिया को जो है ना पोजीशन नहीं दे रहे थे। तो मेरे कुछ जानने वाले हैं थे, उनके भी वहाँ पे प्लॉट्स थे, लेकिन मैं लफ्ज़ यूज़ करूँगा फ़ाइल। प्लॉट्स तब होती है जब पोजीशन मिल जाए। उनके पास फ़ाइल थी, बैलेटिंग भी हो गई थी, नंबर भी लगे थे, लेकिन प्लॉट पोजीशन नहीं उन्हें मिला। कोरोना के अंदर और कोरोना से पहले तकरीबन 4-5 सालों से वो इन चीज़ों में परेशान थे। कभी कभी तो 8 साल भी लग जाते हैं। कोरोना के बाद जो है उनको वहाँ पे पोजीशन मिला है। उन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई थी जितनी, उससे 3 से 4 गुना ज़्यादा उनको रिटर्न मिला। फॉर एग्ज़ाम्पल, उन लोगों ने फ़ाइल ख़रीदी है 1 करोड़ रुपए की। उन्होंने एहतजाज भी बहरिया टाउन में करते रहे हैं, ठीक है, मैं ग्रुप्स देखता रहता था। उन लोगों ने क्या कहते सब्र भी बहुत किया, बर्दाश्त बहुत की, और उसके बाद जो 1 करोड़ रुपए वाला प्लॉट था वो उन लोगों ने 4-4 करोड़ का बेचा, फिर चुप हो गए। इसी तरह आप लोगों में सब्र होना चाहिए। इंस्टॉलमेंट पे जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं उनमें सब्र बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोगों में सब्र नहीं है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप फिर ना फाइलें ना ख़रीदा करें, आप ना ऑन ग्राउंड ना प्लॉट ख़रीदा करें कि ये पैसे पकड़ो, चीज़ ख़रीदी और सो गए। अगर आप लोगों ने अपनी प्रॉपर्टी बनानी है तो फिर इस सिस्टम के तहत ही चलना पड़ेगा, वो मैं ही क्यों ना हूँ, ठीक है। फाइल सिस्टम के तहत ही चलना पड़ेगा, इसके बगैर आप चल नहीं सकते। ये पाकिस्तान है, जो यहाँ का सिस्टम है आप उसमें चलें,
ورنہ آپ اس سسٹم سے باہر ہو جائیں، ورنہ آپ جو ہے نا پھر ان کنٹریز میں چلے جائیں باہر تو مورگیج چلتا ہے. پاکستان میں تو شکر کریں مورگیج سسٹم نہیں ہے، وہ تو اس سے بھی لمبا ہے، 20 سال 15 سال 10 سال 40 سال. تو یہاں پہ تو چلو 3 سال کی انسٹالمنٹ کا کہتے ہیں تو 8 سال کے اندر دے دیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے کیونکہ میں نے سوسائٹیز کا بڑا کام کیا ہے. ڈیفنس رایا سوسائٹی کی آپ اگزامپل لے لیں. ڈیفنس رایا سوسائٹی کے اندر 10 مرلے کا گھر 2 کروڑ روپے کا تھا. میں سب کو کہتا تھا خرید لیں خرید لیں. یہاں پہ کس نے آنا؟ پاکستانی لوگوں کی نا تھنکنگ ذرا بیکورڈ ٹائپ ہے. یہاں پہ لفظ یوز کرتے ہیں ایتھے کی نہیں آنا ہے، ایتھے دوری برا ہے. میں بھی کہتا تھا کہ یار یہ بات تو اس کی ٹھیک ہے، لیکن ان کی باتیں غلط ہو گئی. میں ان کو کہتا تھا یہ خرید لیں. آج وہ 2 کروڑ روپے والا جو گھر ہے وہ 3.5 کروڑ روپے کا ہے، 4 کروڑ روپے کا ہے. 10 مرلے کی میں بات کر رہا ہوں. آج وہاں پہ رایا کمرشل جو ہے اس کا نام چینج کر کے فیئر وے کمرشل کر دیا. یہ رایا کمرشل تھا، 8 کروڑ روپے سے بکنا شروع ہوا تھا، 14 کروڑ روپے کے بکے. آج 20 کروڑ پلس اس کی ویلیو ہے. تب کہتے تھے کہ خرید لو، انسٹالمنٹ پہ بک رہا تھا، نہیں خریدا. اور آج 20 کروڑ روپے کا پلازا ہے 8 مرلے کا. تو جن کے پاس کیش ہے وہ خریدنے کے لیے تیار ہے. کیوں؟ کیونکہ آج وہاں پہ پبلک ہے. اسی طرح عسکری 10 کے اپارٹمنٹس بن رہے ہیں. ان کی کنسٹرکشن مجھے پسند نہیں ہے عسکری 10 کی، کہیں پہ بھی کنسٹرکشن میں نے دیکھی ہے عسکری 11 اور عسکری 10 بالکل اچھی کنسٹرکشن نہیں ہے، لیکن لوگ رہتے ہیں. لوگ جتنا افورڈ کر سکتے، جتنا ان کا بجٹ ہے تو وہ اسی کے اندر جا کے ایڈجسٹمنٹ اپنی کرتے ہیں. ان کی مجبوری ہے. آگے دن بدن زمین اور مہنگی ہو جانی ہے. یہ تو ہوگی فائل کی بات. آج بھی پوری دنیا کے اندر سب سے پائیدار چیز ہے کیش. اگر آپ کے پاس کیش ہے تو آپ کیش کے اوپر کہیں پہ بھی جا کے انویسٹمنٹ کریں، پلاٹ خریدیں، آپ کو فائدہ ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ اس وقت مارکیٹ کی کرنٹ سچویشن کیا ہے. کرونا کے اندر سے لے کے اب تک مارکیٹ کے اندر جو ہے DHA فیز 7 فیز 6 اور فیز 8 کے اندر 3 ملین سے لے کے 30 لاکھ سے لے کے 60 لاکھ تک گین ہوا ہے، انکریز ہوئے پیسے، لوگوں کو پروفٹ ہوا ہے. کرونا کے اندر آپ کہہ لیں مارکیٹ بند رہی ہے. 2021 کے فرسٹ ویک آف جنوری مارکیٹ کھلی. 2 کروڑ روپے والا پلاٹ جو ہے 3.5 کروڑ کا بکا. ٹھیک ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں مارکیٹ کھلی پڑی ہوئی. آپ کہیں پہ بھی جا کے مارکیٹ میں آپ پرائس چیک کر لیں کہ 2019 میں کیا پرائس تھی اور 2021 میں کیا پرائس تھی. 1 سال مارکیٹ بند رہی ہے، مارکیٹ اوپر گئی ہے. اگر بات کیجئے DHA فیس 1 سے لے کے فیس 5 تک کیا سچویشن رہی ہے تو اس کے اندر 90% وہ جگہ ڈیولپ ہے. اس کے اندر کوئی نہ وہ اوپر گئی ہے نہ وہ نیچے ہے، کیونکہ پرانے گھر ہیں، اس کے اندر پرانی فیسیلیٹیز ہیں، اس وجہ سے وہ مارکیٹ بس سٹیبل مارکیٹ ہے. اگر بات کی جائے مارکیٹ کے اندر انکریز کیا ہوا ہے، DHA فیس 6 7 8 9 کے اندر نیو ڈیولپمنٹ ہے، سارا کچھ انڈر گراؤنڈ ہے، بڑی روڈز بنائی ہیں اور اس کے اندر نقشے کے اندر کافی چیزیں امپروو کی ہیں. اور اس وقت مارکیٹ کے اندر انویسٹر کم ہے، اینڈ یوزر زیادہ ہے جو اپنا گھر بنا رہے ہیں. اور دن بدن کنسٹرکشن مہنگی ہونی ہے. جو جتنی مرضی پھریاں مار لے، جتنی مرضی سیانی باتیں کر لے، پراپرٹی فیوچر میں مہنگی ہونی ہی ہونی ہے. ہر حالات میں مہنگی ہوگی کیونکہ پاپولیشن ورلڈ وائڈ انکریز ہو رہی ہے. اگر جو بندے چائنا جاتے، چائنا میں تو جتنی ہائی رائز بلڈنگ ہے، جتنے وہاں پہ لوگ رہتے ہیں اور پراپرٹی ویلیو آپ دیکھیں، ابھی تک پاکستان میں یہ چیزیں نہیں آئیں اور آئیں گی فیوچر میں. آپ دیکھیے گا یہاں پہ بہت ہائی رائز بلڈنگز بنیں گی اور ابھی بھی بن رہی ہیں. میری آپ بحریہ ٹاؤن اورچرڈ کی ویڈیو دیکھ لیں، اس کے اندر ہائی رائز بلڈنگز بن رہی ہیں، اپارٹمنٹس بن رہے ہیں اور وہ بڑے انویسٹر ہیں، وہ اپنے پیسے سے انویسٹمنٹ کر کے بنا رہے ہیں. کیونکہ جو بندہ آج فور ایگزامپل میرے پاس 1 ارب روپے ہے، میں یہاں پہ 4 اپارٹمنٹس کھڑے کر دے تو اپنے پیسے کے، اور بے شک وہ آرام سے بکیں، پھر بھی پیسے مجھے بچتے ہی بچتے ہیں. رائیون روڈ کی سڑک بن رہی ہے، سوسائٹیز نے اپنی ڈیولپمنٹ روک دی ہے تھوڑی سی. کیوں روک دی ہے؟ کیونکہ سڑک بننے سے پراپرٹی کے اندر بوسٹ آئے گا. نئی سڑک بن رہی ہے، اس کی وجہ سے پر مرلہ 2-3 لاکھ روپے انکریز ہو جائے گا.
ہمیشہ لینڈ ویلیو سڑک سے بنتی ہے، جہاں جہاں سے سڑکیں گزری ہیں وہاں کی زمینیں سونا ہو گئی ہیں۔ اور جو اکثر لوگ کمنٹ کرتے ہیں کہ جی سوسائٹی جو ہے وہ ڈلیور نہیں کر رہی اپنے کہنے کے ٹائم کے اوپر، تو جو لوگ انسٹالمنٹس پے کر رہے ہیں نا وہ بھی انسٹالمنٹ ٹائم سے نہیں دیتے۔ اگر فار ایگزامپل کہ 100 فائلیں ہیں نا تو تقریباً اس میں سے 60 لوگ یا 50% لوگ جو ہے نا وہ انسٹالمنٹ ٹائم سے دے دیتے ہیں، اور ابھی بھی پاکستانی کافی ایسی ہیں جو انسٹالمنٹس نہیں دیتے، جلدی دیر سے دیتے ہیں۔ اس طرح ڈیولپر کو بھی پرابلم آتی ہے، اس طرح فائلیں آپ کی کینسل بھی ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ لوگ خریدتے ہیں 1 فائل، 2 فائلیں، 3 فائلیں، ٹھیک ہے، لیکن جو لوگ اس بزنس کے اندر ہیں کبھی آپ ان کے پاس بیٹھیں، کبھی آپ ان کے ساتھ چائے پئیں، کبھی آپ اس فیلڈ کو ٹائم دیں، آپ کو پتہ چلے گا ان لوگوں کو بھی کافی چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں۔ کیا آپ کو کیا لگتا ہے سوسائٹی LDA سے ایزیلی اپرووڈ ہو جاتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ سوسائٹی کو ایزیلی گیس مل جاتی ہے، لائٹس مل جاتی ہیں، سڑکیں بن جاتی ہیں؟ بحریہ ٹاؤن نے نیب کے کیس دیکھے ہیں، ٹھیک ہے، اسلام آباد بلیو ورلڈ سٹی اس نے نیب کے کیس دیکھے ہیں، پرابلمز دیکھی ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو کوئی پرابلم نہیں آتی؟ اگر ان کو پرابلم آتی ہے تو پھر جن لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے وہ بھی اس پرابلم کے حصے دار ہیں، وہ میں ہی کیوں نہ، میری بھی اگر کہیں پہ انویسٹمنٹ ہوگی، کسی سوسائٹی میں انویسٹمنٹ ہوگی، اگر ان کو پرابلم آئے گی تو ظاہری سی بات ہے عارضی طور پہ مجھے بھی پرابلم آئیں گی، لیکن چیزیں وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ میں ایسی سوسائٹیز کو بھی جانتا ہوں، میں آپ کو ایک نام لے دیتا ہوں، فار ایگزامپل ایئرپورٹ روڈ کے اوپر جو ہے ڈیوائن گارڈن ہے، ایڈن ایونیو، ایڈن ایکسٹینشن ہے۔ آپ ایڈن ایونیو کی ایگزامپل لے لیں، ایڈن ایونیو کے اندر 2001 کے اندر 14 لاکھ روپے کی فائل بکی تھی ود کنسٹرکشن، 16 لاکھ کی بھی بکی، 24 لاکھ کی بھی بکی۔ آج 2024 کے اندر جن لوگوں نے 14، 16، 24 یا 30 لاکھ روپے کی فائل خریدی تھی اور اس کے اندر کنسٹرکشن انکلیوڈ تھی، آج وہ 3 4 کروڑ روپے کی ہیں، کہ 22-23 سال بعد اگر آپ دیکھیں ان کی انویسٹمنٹ اور آج کے ان کا پروفٹ دیکھیں تو وہ تو بہت زیادہ پروفٹ میں ہے۔ اس طرح آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے، پراپرٹی میں پوٹینشل ہے، اس کے اندر آپ امیر ہو سکتے ہیں، لیکن صبر کے ساتھ۔ مارکیٹ کے اندر اس وقت اینڈ یوزر کام کر رہا ہے، انویسٹر وہ آیا ہوا ہے مارکیٹ کے اندر جس کے پاس پیسے ہیں ود ہولڈنگ پاور، کہ اگر اس میں برداشت ہے وہ ہولڈ کر سکتا ہے 1 سال 2 سال، تو وہ پراپرٹی کے کام کے اندر امیر ہو سکتا ہے۔ اگر کسی کے اندر صبر نہیں ہے اور آپ کسی کے سبز باغ کو دیکھ کے خود اس کے اندر جانا چاہتے ہیں کہ میں بھی امیر ہو جاؤں گا، تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ میں کبھی بھی کسی کا ذہن نہیں بناتا، کبھی کسی کو نہیں کہتا جی آپ اس میں کریں، آپ کے ساتھ یہ ہوگا وہ ہوگا، بڑے امیر ہو جائیں گے۔ پراپرٹی وقت کے ساتھ مہنگی ہونی ہی ہونی ہے۔ آج بھی آپ کسی بھی اچھے پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں آپ کو فیوچر میں ریٹرنز ملے گا۔ ابھی ریسنٹلی لاہور سمارٹ سٹی اتنا اچھا پروجیکٹ چل رہا ہے، کافی لوگ اس کے بھی خلاف ہیں، پھر اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں۔ اب لاہور سمارٹ سٹی نے ریسنٹلی اپنے بلاکس کے نیم چینج کر دیے ہیں، کلائنٹ کہتے ہیں جی نام کیوں بدلا ہے؟ کچھ چیزیں آپ کے اختیار میں نہیں ہیں، وہ سوسائٹی کے اختیار میں ہے۔ اور جو انسٹالمنٹ پہ پلاٹس خریدتے ہیں، ابھی جیسے ایک بھائی نے کمنٹ کیا، کہتے ہیں جی ڈیلر جو ہے ان لوگوں کو پلاٹ آگے دے دیے ہیں اور جو اینڈ یوزر ہے ان کو پلاٹ پیچھے دے دیے، یہ سوسائٹی کے اختیار میں ہے۔ ڈیلر اگر جو ہے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ اگر اس نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو وہ سوسائٹی کی کمیونٹی کا حصہ ہے، تو سوسائٹی بہتر جانتی ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو کہاں اکوموڈیٹ کرنا ہے۔ اور جو لوگ انسٹالمنٹ پہ پلاٹ خریدتے سب کو معلوم ہے کہ وہ قرعہ اندازی پہ جا کے اس کا پلاٹ نکلے گا، وہ فرنٹ پہ نکلے، بیک پہ نکلے، فیسنگ پارک نکلے گا تو 10% ایکسٹرا دینا ہے، کارنر پہ نکلے گا 10% ایکسٹرا دینا ہے۔ آپ جب فائل خریدتے ہیں اس سے پہلے آپ رولز پڑھ لیا کریں، کون سا مسئلہ ہے؟ رولز ہر چیز کے بنے ہوئے ہیں۔ سوسائٹی آپ کو کہیں پہ بھی پلاٹ دے سکتی ہے، صرف ان کا یہ وعدہ ہے کہ آپ نے جتنے پیسے خرچ کیے ہیں، جتنے کی فائل ملی، اس میں آپ کو پلاٹ دینا ہے۔
उन्होंने ये नहीं कहा कि आपको प्लॉट आगे देना है या आपको प्लॉट पीछे देना है, आपको प्लॉट देने का कहा है। वो बोला DH की फाइल उठा लो, अभी फेज 10 की फाइल सेल्स हो रही हैं, अभी फेज 10 जो है उसका काम स्टार्ट होने लगा है, आप फाइल उठा लो, आपको DH कहीं पे भी प्लॉट दे देगा, आप लोगे। क्योंकि जब आपको प्लॉट मिलेगा और जब जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट है उसके डिफरेंसेस आप देखोगे ना, आप चुप हो जाओगे। और हो जाती है, दुनिया चुप हो जाती है। वो देखो ना, 1 करोड़ रुपए का प्लॉट, 1 करोड़ रुपए की फाइल खरीदी है फॉर एग्जांपल, और आपको 5 सालों बाद जो है प्लॉट मिल जाता है और उसकी वैल्यू 4 करोड़ हो, तो आप चुप हो जाओगे। आपको यार 4 करोड़ मिल रहा है, छोड़ो पड़ा, क्या करना है। इस तरह लोग बातें करते हैं। तो इस वक्त मार्केट काफ़ी माइनस में लफ्ज़ इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि इन्वेस्टर नहीं है, लेकिन एंड यूज़र काम कर रहा है। 2024 के अंदर भी इस वक्त जो फेज़ 8 है इसके अंदर 4 मिलियन से लेके 6 मिलियन तक के, मतलब 40 लाख से 60 लाख रुपए के इंक्रीज़ दिखा गया है कि पैसे ऊपर गए हैं। फेज़ 8 के अंदर हॉट ब्लॉक चल रहा है, उसके बाद फेज़ 7 के अंदर भी जो है 20 से 30 मिलियन का इंक्रीज़ देखा गया है। फेज़ 6 के अंदर भी जो है 20 से 30 लाख, मतलब कि 2 से 3 मिलियन का इंक्रीज़ देखा गया है। तो मार्केट अभी तक तो ठीक है, स्टेबल चल रही है, एंड यूज़र काम कर रहे हैं, और जो ओवरसीज़ क्लाइंट है, जो लोग वहाँ पे मेहनत मजदूरी करते हैं और थोड़े थोड़े करके पैसे पाकिस्तान में बेचते हैं, वो भी काम कर रहे हैं। तो इस वक्त जो है 2020 से लेके 2024 के अंदर माइनस में मार्केट नहीं गई, उल्टा मार्केट प्लस में है। मार्केट माइनस में तब जाए ना जब कोई फ्रॉड हो रहा हो प्रॉपर्टी के अंदर, या कोई प्रॉब्लम आ रही हो, और फाइलों के अंदर ट्रेडिंग होती रहती है। ट्रेडिंग जो है वो मार्केट का हिस्सा है। अगर ट्रेडिंग नहीं होगी तो ये कारोबार रुक जाएगा। तो वो सिर्फ फाइलों के अंदर ही मार्केट ऊपर जाती है और मार्केट नीचे आती है। और अगर बात की जाए पोजीशन प्लॉट की, तो पोजीशन प्लॉट के अंदर अक्सर लोग कहते हैं जी 20 लाख रुपए माइनस हो गया, 30 लाख रुपए माइनस हो गया। बेसिकली प्रॉफिट, जो प्रॉफिट की चीज़ होती है ना, अगर आपने 3 करोड़ की चीज़ खरीदी है तो अच्छी मार्केट के अंदर उसकी वैल्यू 4 करोड़ थी, लेकिन आप कहते हैं चलो यार मैं 30 लाख रुपए छोड़ देता, तो 60 से 70 लाख रुपया प्रॉफिट फिर भी उसको है। वो अपने प्रॉफिट में से माइनस करके आपको चीज़ दे रहा है, लेकिन नुकसान में नहीं दे रहा। और एक चीज़ होती है मजबूरी। मार्केट के अंदर ये भी चीज़ की जाती है, फॉर एग्जांपल कि मेरी लैंड की वैल्यू है 4 करोड़ और मुझे अशद पैसों की ज़रूरत है, तो इसको कहते हैं इन्वेस्टर। अब उसको पैसों की ज़रूरत क्या है, उसको 1 डे में पेमेंट चाहिए, पे ऑर्डर चाहिए, टाइम नहीं चाहिए। क्योंकि जिन लोगों के पास पैसे नहीं होते ना, वो फिर टाइम काट लेते, मुझे 1 महीने का टाइम दे दें, 2 हफ्ते का टाइम दे दें, जहाँ पे अंडरस्टैंडिंग हो जाए, ठीक है। पैसे क्योंकि उन्होंने इकट्ठे करने होते हैं। लेकिन जो इन्वेस्टर होता है वो क्या करता है, 4 करोड़ रुपए की चीज़ है, वो आपको कहेगा ठीक है आप ऐसा करो, मेरे से ना 3.5 करोड़ रुपया ले लो, या 3 करोड़ 40 लाख ले लो, और वो भी क्या, कैश, कि कल आके ले लो। तो इस तरह प्रॉपर्टी की रकम तोड़ते हैं जिन लोगों को पैसों की ज़रूरत है। अदरवाइज़ कोई चक्कर नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छा काम है, ठीक काम चल रहा है। पॉजिटिव लोगों के साथ बैठा करें, पॉजिटिव लोगों के साथ काम किया करें। पूरा पाकिस्तान इतनी ज़्यादा कटिंग हुई है, आप इधर मुंह मारेंगे 100 बातें सुनने को मिलेंगी, 100 आइडियाज़ मिलेंगे, 100 नफ़ा नुकसान की बातें करेंगे, इधर मुंह करेंगे 100 रंग बिरंगी चीज़ें। तो इस तरह स्पेसिफिक लोगों के साथ रहें, उतनी बात करें जितनी आपकी जेब में पैसे हैं, उतनी इन्वेस्टमेंट करें जितनी आप अफोर्ड कर सकते हैं। और हर डेवलपर की हिस्ट्री होती है, नफ़ा नुकसान ज़िंदगी का हिस्सा है। बड़े बड़े लोगों के अगर आप इंटरव्यूज़ करेंगे तो बहुत बहुत लोगों को नुकसान भी हुए हैं और उन्हीं लोगों को बाद में फ़ायदे भी हुए हैं। तो इस वक्त मार्केट जो है वो बिल्कुल ठीक चल रही है। अगर आप लोगों के पास पैसे हैं और आप लोग बैंक में रखने की बजाय कहीं पे भी छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स करते रहें जिससे आपको फ़ायदा हो। बेहतर मशवरे के लिए, बेहतर कोई चीज़ समझने के लिए, कंस्ट्रक्शन अगर आपने करवानी हो तो बेहतर कंस्ट्रक्शन के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग मुझे तंग करेंगे तो मैं आप लोगों का फ़ोन नहीं उठाऊंगा, उल्टा आप लोगों को ब्लॉक कर दूंगा। क्योंकि जो पाकिस्तानी लोग हैं ना, ये काम कम करवाते हैं और तंग ज़्यादा करते हैं। तो ये चीज़ मुझे देखने में आई है। तो अल्लाह पाक आपके और मेरे अच्छे नसीब करे। तो परेशान मत, तो पाकिस्तान की मार्केट आगे फ्यूचर में पॉजिटिव ही होगी। अपना ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।